کہ इस वक्त ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान पाकिस्तान में मौजूद हैं और इस हवाले से आपको बताएं कि स्विट्ज़रलैंड में जो ईरान और अमेरिका के दरमियान तकनीकी मुज़ाकरात मुकम्मल हुए हैं, उस अगले मरहले के लिए 4 वर्किंग ग्रुप को तश्कील दिया गया है, जिसमें जौहरी उमूर, तामीर नौ, इक़्तिसादी तरक्की और निगरानी और अमल दरामद के शोबे शामिल होंगे। इस चीज़ को ईरानी मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है और साथ ही साथ आपको बताएं कि पाकिस्तान की जानिब से हद्दुल इम्कान कोशिश की गई कि ख़त्े में अमन लाने के लिए अहम किरदार अदा किया जाए और बहुत सा सेट बैक भी देखने में आया जब मुज़ाकरात हो रहे थे। ईरान की जानिब से एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया क्योंकि ईरान ये कह रहा था कि ईरान का मौक़िफ़ ये था कि धमकियाँ और मुज़ाकरात बैक वक्त साथ नहीं चल सकते, हमारे जो बुनियादी मुतालबात हैं कम अज़ कम वो तो ज़रूर माने चाहिए। इफ्तिखार शराजी साहब इस्लामाबाद से डॉन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ हमें ज्वाइन कर चुके हैं, इस पर उनसे बात करेंगे। इफ्तिखार शराजी साहब इस वक्त पहुँच चुके हैं ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान, पहले तो उनके दौरे की तफसीलात आपसे लेंगे, फिर मुफस्सिल इस पर हम आगे भी बात करेंगे। तो उनके दौरे के मुतालिक बताएगा कि एक रोज़ा दौरा है, क्या मसरूफियात होंगी, किन उमूर पर गौर ख़ास होगा? जी देखें, इस दौरे का बुनियादी मकसद तो गोया कि एक तो ये है कि ये पाकिस्तान के सदर और वज़ीर आज़म की ख़ुसूसी दावत पे ईरान के सदर पाकिस्तान आए हैं और यकीनी तौर पे मशरिक़ वस्ता के अंदर जो जंग छिड़ी और उसके बाद उस जंग के ख़ात्मे के लिए जो एक इब्तिदाई मुआहदा हुआ है और अगले 60 रोज़ में उसको मुस्तकिल शक्ल दी जाएगी, गोया कि उस सिलसिले में पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करने के लिए ईरान के सदर पाकिस्तान आए हैं। और आपने देखा है कि इस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और दीगर आला हुकाम भी उनको रिसीव करने के लिए पहुँचे हुए हैं। इस वक्त जो हमें स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, तो मैं अगर नाज़रीन को बता सकूँ तो इसमें डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, वज़ीर आज़म हैं, वज़ीर दाखिला सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब भी मौजूद हैं कि जो उनको रिसीव कर रहे हैं। ये एक रोज़ा दौरा है बुनियादी तौर पे और इस दौरान बताया गया है कि उनकी सदर से, वज़ीर आज़म से, मुसल्लह अफ़वाज की आला क़यादत से, उसके साथ सेनेट के चेयरमैन सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी और स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब से भी मुलाकात होगी। इफ्तिखार शराजी साहब आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। अपने देखने वालों को बता दें कि ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। उनका तैयारा लैंड कर गया था और अब वो इस तैयारे से बाहर आ रहे हैं। इस मौके पर रेड कार्पेट बिछाया गया है और उनको उनकी आमद पर 21 तोपों की सलामी दी गई है। सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुअज़्ज़ज़ मेहमान के इस्तक़बाल के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी यहाँ पर मौजूद हैं। मोहसिन नक़वी भी यहाँ पर मौजूद हैं जो उनको वार्म वेलकम के लिए आए हैं। रेड कार्पेट जो है वो यहाँ पर बिछा दिया गया है और आप देख सकते हैं कि मुस्कुराहटों का तबादला किया जा रहा है। नन्हे बच्चे यहाँ पर मौजूद हैं, उनको वेलकम करने के लिए कौमी लिबास में उनको फूल तोहफ़तन पेश किए जा रहे हैं। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान पाकिस्तान पहुँच गए हैं। उनकी आमद पर उन्हें 21 तोपों की सलामी दी गई है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से बगलगीर हुए, हाथ मिलाया, मुसाफा किया और खुशगवार तासुरात जो हैं वो भी उनका तबादला हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी वो बगलगीर हुए। आप मनाज़िर डॉन न्यूज़ की स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस मौके पर 21 तोपों की सलामी जो है वो पेश की गई। पाकिस्तान और ईरान के परचम थामे हुए नन्हे बच्चे ईरान के सदर के इस्तकबाल के लिए एयरपोर्ट पर मौजूद हैं। उन्होंने तोहफ़तन उनको फूल भी पेश किए। खातून अव्वल आसफ़ा भुट्टो जरदारी, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो भी उनके इस्तकबाल के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। ईरानी सदर को पाकिस्तान आमद पर 21 तोपों की सलामी दी गई। उन्हें फूलों के गुलदस्ते पेश किए गए। खुश आमदेद बरादरम, चश्मे माँ रोशन, दिले माँ शाद। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान इस्लामाबाद पहुँच गए हैं। उनको वार्म वेलकम कहने के लिए पाकिस्तान की आला क़यादत वहाँ पर मौजूद है। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का इस्तक़बाल किया गया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वफ़ाक़ी वज़रा मोहसिन नक़वी, अताउल्लाह तारड़ और आला हुकाम भी मौजूद थे। इस मौके पर JF-17 थंडर तैयारों की जानिब से सलामी दी गई और आप ये मनाज़िर डॉन न्यूज़ की स्क्रीन पर बराह रास्त देख सकते हैं। ईरानी सदर को वार्म वेलकम कहने के लिए पाकिस्तान की आला क़यादत इस वक्त मौजूद है और रेड कार्पेट पर उनका इस्तक़बाल किया गया। 21 तोपों की सलामी दी गई। नन्हे बच्चे वहाँ पर मौजूद थे जो कौमी लिबास पहने हुए थे, हाथों में उन्होंने फूल पकड़े हुए थे और उनका वार्म वेलकम किया। उनको तोहफ़तन फूल पेश किए। सदर आसिफ अली जरदारी ने मुसाफा किया और उनके बगल
ان کے ساتھ بغلگیر بھی ہوئے. واضح رہے یہ ایک غیر معمولی استقبال ہے. تمام جو اعلیٰ قیادت ہے پاکستان کی وہ اس موقع پر یہاں پر موجود ہے. صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر خزانہ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار بھی یہاں پر موجود ہیں. اس کے علاوہ محسن نقوی نے ان کا وارم ویلکم کیا ہے. 21 توپوں کی سلامی دی گئی ہے. اس کے ساتھ عطا اللہ تارڑ اور اعلیٰ حکام بھی یہاں پر موجود ہیں جو ان کو وارم ویلکم کرنے کے لیے یہاں پہنچے ہیں. بلاول بھٹو زرداری نے بھی ان سے مصافحہ کیا. اس موقع پر 21 توپوں کی سلامی دی گئی اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے دیکھا کہ JF-17 تھنڈر طیاروں نے ان کو سلامی پیش کی. اس موقع پر میڈیا بھی کوریج کے لیے یہاں پر موجود ہے اور باقر غالباف بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں. ایرانی صدر کے ہمراہ اور اعلیٰ قیادت ایران کے وفد میں اس وقت شامل ہے. اسلام آباد کو بہت خوبصورت طریقے سے سجایا گیا تھا. ہر طرف پاکستان اور ایران کے بڑے بڑے پرچم آویزاں کیے گئے اور ساتھ ہی ساتھ قد آور تصاویر، خیر مقدمی بینرز لگائے گئے تھے اور آج سیکیورٹی کے انتظامات کو حتمی شکل دی گئی تھی اور جو جتنی بھی وزارتیں اور ڈویژنز ہیں ان کو کہا گیا تھا کہ ورک فرام ہوم کی پالیسی کا نفاذ ہے، اس لیے وہ تمام گھروں سے کام کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد کے بیورو چیف افتخار شرازی صاحب. ان سے بات کریں گے. افتخار شرازی صاحب، آپ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی ایک روزہ جو دورے کی مصروفیات ہیں اس سے متعلق ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. جی بالکل، یہ دورہ ایک تو جیسے ہم ناظرین کو بتا رہے تھے کہ اس کی دعوت صدر پاکستان آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے دی تھی، جسے انہوں نے قبول کیا. پھر ایک روزہ دورہ جس میں بتایا یہ گیا کہ آج وہ آئے ہیں اور یقینی طور پہ ان کے دورے کا جو بنیادی مقصد ہے وہ مشرق وسطیٰ میں جنگ کے خاتمے اور قیام امن کے لیے جو پاکستان کا بطور ثالث کردار رہا ہے سارے عمل کے دوران، اس کو سراہا گیا ہے اور اس کا شکریہ ادا کیا جائے گا کہ پاکستان نے اپنی بہترین سفارتکاری کے ذریعے مشرق وسطیٰ میں لگی جنگ کی جو آگ ہے اس کو بجھایا اور ایک بہت بڑے عالمی مسئلے کو کہ جس سے عالمی معیشت بری طرح متاثر تھی اس کو حل کرنے میں اپنا مثبت اور تعمیری کردار ادا کیا. اور آپ ناظرین کو معلوم ہے کہ گزشتہ روز گویا کہ سوئٹزرلینڈ میں اس حوالے سے ایران اور امریکہ کے درمیان جو مذاکرات کا پہلا دور ہوا ہے جس میں اگلے 60 روز میں ایک مستقل معاہدے کی طرف بڑھنے کے لیے اتفاق ہوا ہے، اس سارے پروسیس کی میزبانی بھی پاکستان نے کی. اور اس سے پہلے 40 روزہ جنگ کا جو سیز فائر ہوا تھا اس کے بعد جو پہلے مذاکرات تھے دونوں ملکوں کے درمیان وہ بھی اسلام آباد میں گویا کہ اس کی میزبانی بھی پاکستان نے کی تھی. تو جو اسلام آباد ٹاک سے شروع ہوا تھا سلسلہ اب وہ آگے بڑھ رہا ہے اور مسئلے دوستہ ایک مستقل قیام امن کی بنیاد بن رہا ہے. اور اسی کو لے کے ایران کے صدر مسعود پزشکیان اب پاکستان آئے ہیں اور پاکستان کی اعلیٰ قیادت جس میں سول قیادت صدر پاکستان آصف زرداری، اسی طرح وزیر اعظم شہباز شریف اور مسلح افواج کی قیادت فیلڈ مارشل شہزاد پیر کا شکریہ ادا کریں گے اور اس حوالے سے جو پاکستان کے کردار اس کی تعریف کی جا رہی ہے. اور اس دوران جیسے میں نے بتایا کہ وہ صدر پاکستان سے ملاقات کریں گے، وزیر اعظم سے بھی ان کی ملاقات ہوگی اور سینٹ کے چیئرمین سید یوسف رضا گیلانی اور اسی طرح قومی اسمبلی کے کی ملاقات ہوگی. مسلح افواج کی اعلیٰ قیادت جس میں چیف آف ڈیفینس فورسز فیلڈ مارشل شہزاد منیر کے ساتھ ان کی ملاقات ہوگی. تو آج یہ ملاقات ہے جس میں خیر سگالی کے جذبات کا تبادلہ ہوگا اور پاکستان کا جو کردار ہے اس سارے جنگ کے دوران جنگ کے خاتمے سے لے کے قیام امن کی کوششوں میں اسے سراہا جائے گا. اور یہ پھر آج شام تک ان کا دورہ مقام پذیر ہوگا اور اس کے بعد وہ وطن واپس روانہ ہو جائیں گے. جیسے ہم ناظرین کو بتا رہے تھے کہ آج 3 بجے وہ ان کا طیارہ پاکستان میں اترا ہے اور ان کا بڑا متعدد المثال استقبال کیا گیا ہے. ریڈ کارپیٹ ان کے لیے بچھائی گئی ہے. چھوٹے بچے اپنے ہاتھوں میں پاکستان اور ایران کے پرچم لیے کھڑے تھے، ان کا استقبال کیا ہے. ان جب وہ طیارے سے باہر آئے ہیں 21 توپوں کی سلامی دی گئی ہے اور پاکستان کا جو لڑاکا طیارہ ہے JF-17 تھنڈر گویا کہ فضا میں وہ نمودار ہوا ہے اور ایران کے صدر کو سلامی پیش کی ہے. تو ایک بڑا ان پریسیڈنٹڈ ویلکم ہے جو ایک دوست ملک کے لیے اپنائیت کا اظہار ہوتا ہے وہ پاکستان کے وفاقی دارالحکومت میں دیکھنے کو ملا ہے. آج پورے شہر کو گویا کہ ایران کے صدر، ایران کے رہبر مصطفیٰ خامنہئی کی تصاویر اور ایران پاکستان کے پرچموں سے سجایا گیا تھا خصوصی انتظامات سے.
اور اس حوالے سے بڑی ایک بھرپور تیاریاں کی گئی تھیں، اور دیکھا گیا ہے پھر کہ صدر پاکستان، وزیر اعظم پاکستان اور کابینہ کے کئی اہم جو ارکان ہیں وہ بذات خود ایئرپورٹ پہ پہنچے ہیں، اور ایران کے مہمان صدر کا خود مقام استقبال کیا گیا ہے ایئرپورٹ پہ۔